अगर हम आपसे ये कहें कि कभी कभी आपकी जिंदगी में आने वाला अचानक सुकून, किसी बड़े हादसे का टल जाना या अंधेरे लम्हे में दिल का यकदम मुतमईन हो जाना आपकी अपनी दुआ का नहीं बल्कि किसी ऐसे इंसान की खामोश तवज्जो का नतीजा होता है जिसे आप जानते भी नहीं, तो क्या आप इस हकीकत को कबूल करने के लिए तैयार हैं? अगर हम ये कहें कि इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ना शोहरत चाहते हैं, ना पहचान, ना नाम, ना निशान, मगर उनकी एक नजर कौमों की तकदीर का रुख बदल सकती है, तो क्या आप ठहर कर सुनेंगे? और अगर हम ये राज खोल दें कि ये लोग किसी अफसाने का किरदार नहीं बल्कि कुरान करीम, सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और औलिया की मुतवातर रिवायत का हिस्सा हैं, तो क्या आप इस सफर में हमारे साथ चलेंगे? आज की ये दास्तान ना महज एक वीडियो है, ना कोई फलसफियाना गुफ्तगू, बल्कि एक दरवाजा है उस हकीकत की तरफ जिसे औलिया ने अल्लाह के छुपे हुए दोस्त कहा। दास्तान उर्दू हमेशा जाहिर से बातिन, शोर से खामोशी और अल्फाज से हकीकत की तरफ सफर करवाता आया है। आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो ना किताबी है ना खतीबी, बल्कि ज़ौक़, खामोशी और मार्फत का मोहताज है। ये दास्तान है अल्लाह के छुपे हुए दोस्तों की रूहानी खामोशी और उनके उस किरदार की जो नजर ना आते हुए भी हमारी हिफाजत कर रहा है। अगर आप इसी तरह की संजीदा, रूहानी और कलंदराना वीडियोस दिल की गहराई से देखना और सुनना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि इस्लाम को सिर्फ जाहिर नहीं बल्कि बातिन के आईने में भी समझा जाए, तो अभी दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में अपनी राय जरूर दें। ये महज एक कमेंट नहीं, ये इस सफर में शामिल होने की अलामत है। इस्लामी रिवायत में वली वो नहीं जो खुद को जाहिर करे, बल्कि वो है जिसे अल्लाह छुपा दे। कुरान करीम कहता है, औलिया पर ना खौफ गालिब आता है ना गम, क्योंकि वो अपनी जात से निकल चुके होते हैं। ये वो लोग हैं जिनकी जिंदगी का मरकज मैं नहीं बल्कि वो होता है। उनकी पहचान ना लिबास से होती है, ना गुफ्तार से, ना करामत के दावों से, बल्कि उनकी खामोशी से। जब हम कहते हैं छुपे हुए दोस्त, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो नजर नहीं आते। वो बाजारों में भी होते हैं, दफातर में भी, मसाजिद में भी, और कभी कभी बिल्कुल आपके साथ बैठे होते हैं। छुपाव जिस्मानी नहीं, रूहानी होता है। उनका मुकाम ऐसा होता है कि आम आंख पहचान नहीं पाती। जैसे रात में सितारे सबको दिखाई देते हैं, मगर सूरज निकलते ही वो निगाहों से ओझल हो जाते हैं, हालांकि मौजूद वो तब भी होते हैं। हर दौर में अल्लाह ने औलिया रखे हैं, मगर हर दौर में उन्हें पहचानने वाले कम रहे हैं। आज के इंसान का मसला ये नहीं कि वली मौजूद नहीं, मसला ये है कि दिल शोर से भर चुका है। जब दिल खाली नहीं होगा तो खामोशी कैसे सुनेगा? वली की पहचान नजर से नहीं, नजर की सफाई से होती है। फकर गुर्बत का नाम नहीं, फकर खाली होने का नाम है। वली वो है जो सब कुछ रख कर भी कुछ नहीं रखता, जिसके पास ना ख्वाहिश होती है ना दावा, बस रजा होती है। इसी फकर की बदौलत अल्लाह अपने काम उनसे लेता है, क्योंकि जो खुद से खाली हो वही अल्लाह के लिए पूरा ज़र्फ बनता है। विलायत कोई खताब नहीं, कोई ताज नहीं, ये एक अमानत है जो अल्लाह चुपके से अता करता है। वली किसी को नुकसान से नहीं बचाता। वली अल्लाह की हिफाजत के निजाम में एक सबब होता है। बारिश बादल से आती है, मगर बरसाता अल्लाह है। इसी तरह कुछ रहमतें वली के सबब उतरती हैं, मगर देने वाला सिर्फ अल्लाह होता है। विलायत नबूवत का साया है। नबी ऐलान करते हैं, वली हिफाजत करते हैं। नबी शरीयत लाते हैं, वली शरीयत को जिंदा रखते हैं। ये कोई नई बात नहीं, ये वो सिलसिला है जो आदम अलैहिस्सलाम से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम तक और मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम से क़यामत तक जारी है।
محترم دوستو، اولیاء کی خاموشی کمزوری نہیں، زبان ہے۔ وہ کم بولتے ہیں کیونکہ زیادہ دیکھتے ہیں، وہ کم کہتے ہیں کیونکہ زیادہ سمجھتے ہیں۔ ان کے پاس وہ علم ہوتا ہے جو بول دیا جائے تو فتنہ بن جائے، اس لیے وہ خاموش رہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں۔ دنیا کے بڑے بڑے موڑ ہمیشہ سیاست سے نہیں بدلتے، کبھی کبھی کسی کونے میں بیٹھا ایک فقیر قوموں کی تقدیر بدل دیتا ہے۔ وہ کسی کے خلاف نہیں ہوتا، وہ صرف اللہ کے ساتھ ہوتا ہے، اور یہی ساتھ دنیا کو سنبھالے ہوئے ہے۔ ہر علم بتانے کے لیے نہیں ہوتا، کچھ علم اٹھانے کے لیے ہوتا ہے۔ ولی وہ بوجھ اٹھاتا ہے جو عام انسان کو توڑ دے، اسی لیے اسے تنہائی دی جاتی ہے، خاموشی دی جاتی ہے اور چھپا دیا جاتا ہے۔ آج بھی جب شہر بچ جاتے ہیں، جب فتنے دب جاتے ہیں، جب دل ٹوٹنے سے بچ جاتا ہے، تو سمجھ لیں کہ کہیں نہ کہیں کوئی اللہ کا دوست خاموشی سے کھڑا تھا۔ آپ اسے نہیں جانتے، وہ آپ کو نہیں جانتا، مگر اللہ دونوں کو جانتا ہے۔ ولی مسئلہ حل نہیں کرتا، ولی سکون پیدا کرتا ہے، اور سکون سب سے بڑی نعمت ہے۔ جب دل کو سکون مل جائے تو طوفان بھی راستہ بدل لیتا ہے۔ جب دنیا اندھیرے میں ہو تو اللہ اپنے چراغ بجھنے نہیں دیتا۔ یہ چراغ اولیاء ہیں، نہ نمایاں نہ شور مچاتے، بس جلتے رہتے ہیں۔ ولی سے رابطہ ملاقات سے نہیں، مطابقت سے ہوتا ہے۔ جب آپ اخلاص، خاموشی، تواضع اور صبر اختیار کرتے ہیں تو آپ اسی فریکوینسی پر آ جاتے ہیں۔ یہ راستہ عمل کا ہے، اعلان کا نہیں۔ کم بولیں، زیادہ سنیں، کم دکھائیں، زیادہ بنیں، یہی راستہ ولی کا راستہ ہے۔ آج جنوری 2026 کو بھی اللہ کے چھپے ہوئے دوست موجود ہیں اور قیامت تک موجود رہیں گے، کیونکہ جب تک اللہ ہے اس کے دوست بھی ہیں۔ داستان اردو کے محترم ناظرین، یہ داستان کسی کو ولی بنانے کے لیے نہیں تھی، بلکہ خود کو خالی کرنے کے لیے تھی۔ اگر آج آپ نے یہ ویڈیو سن کر اپنے اندر تھوڑا سا سکون محسوس کیا ہے تو سمجھ لیجئے یہی اس داستان کی قبولیت ہے۔ یاد رکھیں، اللہ کے دوست نظر نہیں آتے، مگر کبھی غیر حاضر نہیں ہوتے۔ آئیے اب ہم اس داستان کے اختتام پر حسب روایت چند لمحوں کے لیے خاموش ہو جائیں اور دل ہی دل میں آمین کہنے کے لیے تیار ہوں۔ اے اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو دکھاوے کے نہیں، اخلاص کے راستے پر چلتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو شور سے پاک فرما، ہماری نیتوں کو صاف فرما، اور ہمیں اس خاموش بندگی کی دولت عطا فرما جو تیرے خاص بندوں کا وصف ہے۔ اے اللہ، ہمیں فقر دل عطا فرما، غرور سے بچا، ریا سے بچا، اور ہمیں ان لوگوں کے قریب رکھ جو تیری رضا کے لیے بغیر نام اور نشان کے دنیا کو سنبھالے ہوئے ہیں۔ اے اللہ، ہماری زندگیوں میں سکون نازل فرما، ہماری پریشانیوں کو آسانی میں بدل دے، اور ہمیں ایسے فیصلے عطا فرما جن میں تیری خوشنودی ہو۔ اے اللہ، اگر ہم کبھی بھٹک جائیں تو ہمیں کسی ایسے نیک بندے کی دعا نصیب فرما جو ہمیں جانے بغیر ہمارے لیے دعا کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ نے اس دعا پر دل سے آمین کہا ہے تو کمنٹ میں بھی ضرور آمین لکھیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ہی سنجیدہ رازوں بھری اور باطن کو جگانے والی ویڈیوز آپ تک مسلسل پہنچتی رہیں تو داستان اردو کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اسے ان لوگوں تک ضرور پہنچائیں جن کے دل ابھی زندہ ہیں۔ ہم ملیں گے اگلی ایک اور رازوں بھری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔